Emile adesso, Emile pure. ना हाफ कमी थी ना कुर्ता बताओ बराबर देखा अख्तर लगा ना मेरी का ना लेक बरा हॉस्पिटल बा वीडियो अंदर में ना मैंने बराबर दी थी हां तो बोला था और ये तो हमें कुछ ना बना था ये रिजल्ट छोड़ी لا قبل ده شتا ايش فاك عنده مش ذلك ده اغيو دي ده لك لور دي برابر دي كده لا اغ ده اغيو ده لك لور دي ده غير ده جميل دي ده كم مرة برابر دي يا مش مرة ممكن كده